कम फॉरवर्ड, मेरी उसमें बेटी कोई ने इशू टॉप नहीं किया, है। फर्ज करें मेरी बेटी ने टॉप किया, उसको बहुत ही अच्छी जॉब ऑफर हो गई पिंडी के अंदर, गुजरावाला के अंदर, लाहौर के अंदर, मैं रहता लाड़काना में। बिल्कुल सही है। अब मैं कैसे उसको भेजूंगा भाई, बेटी है, बड़ा मामला है, मसला है। देखिए तो ये कौन करेगा, ये उस बच्ची का कसूर तो नहीं है, उसने तो अपनी जिम्मेदारी पूरी की, उसने तो टॉप भी किया, उसने पोजीशन भी हासिल की, लेकिन अगर गवर्नमेंट उसको उसके लिए ये बंदोबस्त नहीं कर पाई है तो ये इसकी जिम्मेदारी इस सिस्टम पे, जी सिस्टम पे है, हाँ, पूरे निज़ाम पर है, गवर्नमेंट पे, निज़ाम पे, जी जी, कि हम क्यों उनको जो है वो फैसिलिटेट नहीं कर पाते। व्हाट आई एम ट्राइंग टू हाईलाइट हियर, लोग ये समझते हैं कि ख़वातीन को जो है ना, वो गवर्नमेंट को ख़वातीन की ज़्यादा फिक्र है, क्या मर्दों को जॉब दे दी है उन्होंने, उनको ख़वातीन की फिक्र है। फॉर एग्जांपल दिस इज़ वन आइडियोलॉजी जो कहती है कि जो मर्द कफील है हमारी सोसाइटी के, जो नॉमनक्लेचर जो है नॉर्मली 70% तो वैसे ही देहात में चली गई, तो वैसे ही बेचारी जाके वो आटा कपड़ा और उसमें फंसी हुई है घर में। बाकी हमारी 25-30% जो सोसाइटी है, अर्बन सोसाइटी है, उसमें ये कल्चर है ख़वातीन पढ़ें एंड देन गो फॉर हंटिंग अ जॉब, ठीक है, एंड दे गेट अ गुड जॉब फॉर एग्जांपल। तो हमारा इशू ये नहीं है कि हमें इनको डिस्क्रिमिनेट करना, वो डिस्क्रिमिनेशन तो वैसे भी हमारे इस्लाम में नहीं है इसके अंदर, और हमें तो इक्वली ट्रीट करना चाहिए, लेकिन पॉइंट ये है कि उनके लिए इतनी अपॉर्चुनिटीज़ हों कि मर्द और औरत दोनों को अकोमोडेट किया जाए इक्वली। तो इसके लिए मैंने फिर आपको ये बताऊं कि जो हमारी मिनिस्ट्री ने जो इनिशिएटिव लिए हैं उसमें बेरोजगारी को पूरी तौर पे तो हम ना हमारी इकोनॉमी में इतनी वो गुंजाइश है, ना हमारे प्राइवेट सेक्टर को इतना ज़्यादा ताकतवर है, इतना एक्सपेंशन है कि पूरी तौर पे वो ये सब 50,000 लोगों को हर साल वो एब्जॉर्ब कर पॉसिबल सके। नहीं। तो हमने उसके लिए कुछ शॉर्ट टर्म हमने स्ट्रेटजीज बनाई है, जिसमें हमारा एक प्रोग्राम है नेशनल इंटर्नशिप प्रोग्राम। जी जी, नेशनल, जिसके तहत हम जिसमें आपकी जिस फील्ड में आपकी तालीम होती है उसमें हम आपको एक अपॉर्चुनिटी देते हैं कि एक साल किसी के इदारे में आप काम करें, इंटर्नशिप करें, स्किल को पॉलिश करें, डेवलप करें, रिफाइन करें, और फिर साथ साथ हम आपको स्टाइपेंड भी देते हैं 10,000 रुपया महीना, हम आपको सपोर्ट भी करते हैं, ताकि जब तक आप कोई अपने लिए मुस्तकिल जॉब का बंदोबस्त या कारोबार का या जिस भी फील्ड में आप जाना चाहते हैं तो वो कोई आप बंदोबस्त कर लें, तो एक छोटी सी सपोर्ट कि आपको फ्रस्ट्रेशन से बचाने के लिए हम आपको एक छोटी सी सपोर्ट भी करते हैं, साथ साथ आपकी स्किल भी डेवलप करते हैं। एक तो ये जिसमें हम कोई 30-40 हज़ार नौजवानों को हर साल इसमें शामिल करते हैं। यहाँ पर मुझे एक मज़े की बात याद आ रही, और आपके पास टाइम कितना नहीं है, लेकिन मैं पिछले साल गया था एक डेलीगेशन लेके चाइना, वहाँ के वाइस प्रेसिडेंट से जब मेरी बात हुई, उनसे मीटिंग हुई, तो बातों बातों में उसने कहा कि जी इस साल जो है चाइना के अंदर आप यकीन करेंगे कि 10 बिलियन नौजवान जो है वो बेरोजगार रह गए हैं, हम उनको जॉब नहीं दे सके, इसलिए बहुत ज़्यादा परेशान है। सही है, 10 करें, क्योंकि वो यूथ मिनिस्टर से बात कर रहे थे तो बातें नौजवानों की हो रही थी जी, यूथ की। तो उसने बहुत ही माना के अंदाज में मुझे देख के कहा कि जी आपके यहाँ तो सूरत और ख़राब हो गई। तो मैंने फिर उनसे कहा कि जी हाँ, इकोनॉमिकल कंडीशंस तो आपके हमसे ज़्यादा बेहतर है, लेकिन हमने फिर भी अपने नौजवानों के लिए एक बंदोबस्त किया हुआ है कि हम 30-40 हज़ार, क्योंकि 50,000 नौजवान हमारे पास हर साल पानी निकलते हैं, 30-40 हज़ार नौजवानों को हम लोग एक साल का जॉब ऑफर करते हैं और 10,000 का उनको महीना देते हैं, और साथ साथ हमारा प्रोग्राम ये होता है कि इसमें उसने कहा कि फिर इसलिए आपका कितना खर्चा आता है, मैंने कहा इसमें हमारा जो बजट है मुझे मिलता है वो 3.6 बिलियन का मिलता है। तो ये पाकिस्तान गवर्नमेंट आपको देती, मैंने कहा पाकिस्तान गवर्नमेंट देती, तो वो हैरान रह गया, उसने कहा ये तो बड़ा अच्छा चीज़ है, क्या क्यों मैं भी क्यों ना ऐसा कर लूँ कि ये प्रोग्राम अपने यहाँ ले आऊँ और अपने नौजवानों को एक साल के लिए तो कम से कम कहीं पे मैं इंगेज कर लूँ जब तक हम उनके जॉब्स का कोई बंदोबस्त कर सकें। अच्छा, जैसे तो उसने जब ये कहा, यानी उसने जब ये कहा ना कि मैं ये चाहता हूँ कि ये प्रोग्राम हम भी अपने मुल्क में ले आए, तो वहाँ पे पहली बार मुझे एहसास हुआ कि हम कुछ कर रहे हैं। यहाँ पे मैं थोड़ा सा अकड़ के बूस्ट हुआ, हाँ थोड़ा सा अकड़ के मैंने से कहा कि अगर ये प्रोग्राम आप चलाना चाहते हैं तो हम आपको टेक्निकल असिस्टेंस दे सकते हैं, बंदे भेज सकते हैं जो आपको डिज़ाइन करके दे। तो यहाँ पे मुझे एहसास हुआ कि हाँ किसी फील्ड में तो हम
اس کنٹری سے آگے ہیں کہ یہ ہمیں جو ہے وہ فالو کرنا چاہتے ہیں, ہمیں کاپی کرنا چاہتے ہیں. ایک یہ ہمارا پروگرام. دوسرا, میں اس چیز کو محسوس کرتا ہوں کہ یہ کافی نہیں ہے. ہم نے الٹیمیٹلی جانا ہوگا انٹرپرینورشپ پہ, جیسے آپ نے کہا ٹریننگ پہ, سیلف بزنس پہ ہم نے جانا ہوگا. ادروائز کوئی ہمارے پاس طریقہ نہیں ہے. دوسری چیز کہ ہم نے دنیا کی مارکیٹ پہ بھی نظر رکھنی ہوگی کہ ہم اپنے نوجوانوں کو اتنا کیپیبل بنائیں کہ ہم ان کو ٹرین کر کے دنیا کے مارکیٹ میں جا کے ان کو ہم کھپائیں. تو یہ ساری چیزیں ہماری نظر میں ہیں, اور اس کے لیے ہم نے کافی سارے ادارے ہمارے ادارے بھی کام کر رہے ہیں. لیکن میں اس بات پہ جو ہے وہ کنوینس ہوں کہ یہ ساری ٹریننگ جو ہے وہ جب تک کارگر نہیں ہوگی, جب تک ہم سسٹمیٹک طریقے سے ان کی ٹریننگ نہیں کریں گے کہ ہم نے یہ دیکھنا ہوگا کہ اگلے 5 سال میں ہمیں کیا چاہیے, کون سی ٹریننگ چاہیے, کون سا اسکل چاہیے, اور کہاں گیپس ہے, اور کہاں پہ اپرچونیٹیز ہیں. اور پھر یہ بھی کہ اگر ہم ٹریننگ کرا دیے تو ان کی یوزیج کیسے ہوگی, کنزمپشن کہاں ہوگی, اور اگر وہ سیلف بزنس کی طرف ہم لوگ جا رہے ہیں تو سرمایہ کہاں سے آئے گا, وہ کون فراہم کرے گا, یہ ساری چیزیں. تو پھر میں نے یہ پروگرام بنایا, اور اس کے لیے پھر ایک خوش قسمتی سے آئی کے ساتھ میں وہ آ گئے, ان کے ساتھ میری میٹنگ ہوئی, تو میں نے ان کو یہ ساری چیزیں ان کے سامنے رکھی, تو انہوں نے اس کو بڑا اپریشیٹ کیا اور اس آئیڈیا کو پک کیا. تو ابھی ہمارا ایک ایرو سائن ہوا ان کے ساتھ کہ جی وہ ہمیں $10 ملین سے یہ پروگرام شروع کریں, اور ایک کمٹمنٹ کے ساتھ شروع کر رہے ہیں کہ جی جتنے بندے ہمارے ٹرینڈ ہوتے جائیں گے وہ ان کو استعمال فنڈنگ کریں گے اپنے بزنس کے لیے, سیلف بزنس کے لیے وہ ان کو فنڈنگ کریں گے. تو اس لحاظ سے ابھی میں ذرا مطمئن ہوں اس حوالے سے. اور دوسری چیز جو میں نے شروع میں آپ سے کہی کہ وہ ایک گیپ ہے اربن اور رورل ایریاز کے درمیان, اس کے لیے بھی میرے پاس ایک پروگرام تھا جو میں نے میرا اپنا کانسیپٹ تھا کہ ہم کچھ ایسے سینٹرز بنائیں جہاں پہ رورل ایریاز کی یوتھ کو ہم ٹرین کریں, ان میں جو کمی ہے اس کو ہم پورا کریں, اور اربن ایریا کی یوتھ کے برابر کا ہم ان کو لے آئیں. تو اس کے لیے ہمارا پروگرام یہ تھا کہ سب سے بڑی جو آج کل جو اہم چیز ہے وہ ہے کمپیوٹر لٹریسی. جب تک آپ کمپیوٹر سے واقف نہیں ہیں تو آپ کو بہت بڑا مسئلہ ہے کہ یہاں پہ اگر آپ 4 یا 5ویں جماعت پڑھنے والے بچے کو کوئی اسائنمنٹ دیتے ہیں کہ یہ آپ گھر سے کر کے آئیں اور ہمیں بتائیں کہ یہ کیا ہے, وہ فوراً چلا جاتا ہے, گوگل پہ چلا جاتا ہے, 2 بٹن دبا اس کا آنسر آ جاتا ہے, صبح وہ کریکٹ آنسر لے کے کھڑا ہوتا ہے. لیکن دیہی علاقے کا بچہ کو اگر یہ اسائنمنٹ مل جائے تو پھر وہ پرانے ٹیچروں کو ڈھونڈے گا, لائبریریوں میں جائے گا, 10 کتابوں کو ریفر کرے گا, پورا 1 مہینہ لگائے گا جب اس کو جو ہے کریکٹ آنسر ملے گا اس چیز کا. تو یہ بہت بڑا گیپ ہے, بہت بڑا گیپ ہے. تو اس کے لیے کمپیوٹر لٹریسی بہت ضروری. دوسری چیز جو آج کل بہت ان ہے اور جس کی بہت زیادہ ضرورت ہے انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر بھی, کمیونٹی کے اندر بھی, اور خاص طور اپنے ملک کے اندر وہ ہے انگلش لینگویج. کہ یہاں پہ تو انگلش میڈیم اسکولس ہوتے ہیں نا کہ پہلی جماعت میں بچہ داخل ہو گیا تو وہ اسے انگلش سیکھنا شروع کر دی, بولنا شروع کر دی. وہاں پہ تو جا کے آپ 5-6 جماعتوں کے بعد آپ کو ABC سے شروع کرایا جاتا ہے, اور وہاں پہ اتنے کمپیٹنٹ ٹیچر بھی نہیں ہوتے. 1 سال پہلے میں نے اسی لیے کام کیا تھا, ایک کانسیپٹ نوٹ میں نے پرائم منسٹر کو بھیجا تھا کہ ہم اپنے نوجوانوں کو انڈسٹری کے وہاں پہ ان کی بہتر ٹریننگ ہوگی, اور وہاں پہ ہوگی کہ وہ ان کی ایک سرٹن پرسنٹیج کو جو ہے وہ وہاں پہ ایبزارب کر لیں گے. تو ایک جاب سیکورٹی بھی مہیا ہو جائے گی, اور سیٹسفیکشن ہے کہ وہ پروفیشنل کام کر رہے ہیں. میں ایک چیز سے شکر صاحب ویری سوری, میں آپ کی ایک چیز سے اختلاف کرتا ہوں کہ جب ہم نوجوانوں کی بات کرتے ہیں, ان کی فرسٹریشن کی بات کرتے ہیں, بے روزگاری کی بات کرتے ہیں, تو پھر ہم اگر یہ کہیں کہ یہ گورنمنٹ کے اوپر برڈن ہے. دیکھیں دیکھیں بات آج آپ 200 ارب روپے آج تک آپ نے خرچ کیے ہیں ان حالات کو ٹھیک کرنے کے لیے جہاں پہ نوجوانوں کو غلط استعمال کیا گیا, دہشت گرد بنایا گیا. ان دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے آپ 200 ارب روپے خرچ کریں.
उस छोटी सी एरिया उससे हम डिसएग्री नहीं कर रहे हैं, प्लीज, लेकिन उस एरिया की